बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अगर किसी शख्स पर जादू के असरात हैं, ऐसा जादू जो घर के अंदर दफन किया गया है, खिलाया या पिलाया गया है, कब्रिस्तान में दफन किया गया है, कारोबार पर जिन्नात के असरात हैं, नजर बद के असरात हैं, कारोबार की बंदिश हो चुकी है, घर के अंदर हर वक्त लड़ाई झगड़ा है, मियाँ बीवी के अंदर नाचाकी रहती है, तो इस मंजिल दुआ को, इस रुकैया को अपने घर के अंदर, कारोबार के अंदर रोजाना बाआवाज़ बुलंद सुने। इससे इंशाअल्लाह ताला आपके घर से, कारोबार से हर किस्म का जादू खत्म हो जाएगा, जिन्नात और नजर बद के असरात खत्म हो जाएंगे। घर के अंदर बरकतों का नज़ूल होगा, रहमतों का नज़ूल होगा, कारोबार की बंदिश का खात्मा हो जाएगा। बहुत ही मुजर्रब अमल है, तवज्जो के साथ सुने, कामिल यकीन के साथ सुने और मुकम्मल रुकैया सुने, और उसके बाद अपने जिस्म पर दम कर लें। पानी पर दम करके उस पानी को पिए। उस पानी के छींटे अपने घर की दरो दीवार और कारोबार की दरो दीवार पर छिड़के। इंशाअल्लाह ताला इससे जरूर फायदा होगा। कामिल यकीन के साथ सुने, तवज्जो के साथ सुने। इंशाअल्लाह ताला आपकी तमाम मुश्किलात और परेशानियां हल हो जाएंगी और अल्लाह ताला की मदद आपके साथ शामिल हाल हो जाएगी। अब मंजर रुकैया की तिलावत की जा रही है, तवज्जो के साथ समाअत फरमाएं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अर्रहमानिर रहीम। मालिकि यौमिद्दीन। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। इहदिना सिरातल मुस्तकीम। सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अलिफ लाम मीम। ज़ालिकल किताबु ला रैब फ़ीहि हुदल लिल मुत्तक़ीन अल्लज़ीना युमिनूना बिल गैबि व युक़ीमूना अस्सलाता व मिम्मा रज़क़नाहुम युनफ़िक़ून वल्लज़ीना युमिनूना बिमा उन्ज़िला इलैका व मा उन्ज़िला मिन क़ब्लिक व बिल आखिरति हुम युक़िनून उलाइका अला हुदम मिर रब्बिहिम व उलाइका हुमुल मुफ़्लिहून। व इलाहुकुम इलाहुन वाहिद ला इलाहा इल्ला हुवर रहमानुर रहीम। अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम ला तअख़ुज़ुहु सिनतुन वला नौम लहू मा फ़िस समावाति व मा फ़िल अर्द मन ज़ल्लज़ी यशफ़अु इंदहु इल्ला बिइज़्निहि यअलमु मा बैना अयदीहिम व मा ख़ल्फ़हुम वला युहीतूना बिशैइन मिन इल्मिहि इल्ला बिमा शाअ वसिअ कुर्सियुहुस समावाति वल अर्द वला यऊदुहु हिफ्ज़ुहुमा वहुवल अलिय्युल अज़ीम। ला इकराहा फिद्दीन क़द तबय्यना अर्रुश्दु मिनल ग़य्य फमन यकफ़ुर बित्ताग़ूति व युमिन बिल्लाहि फ़क़द इस्तमसक बिलउर्वतिल वुस्क़ा ला इंफ़िसाम लहा वल्लाहु समीउन अलीम। अल्लाहु वलियुल लज़ीना आमनू युख़रिजुहुम मिनज़्ज़ुलुमाति इलन नूर वल्लज़ीना कफ़रू औलियाहुमुत ताग़ूत युख़रिजूनहुम मिनन नूरि इलज़्ज़ुलुमात उलाइका अस्हाबुन नारि हुम फ़ीहा ख़ालिदून। लिल्लाहि मा फ़िस समावाति व मा फ़िल अर्द व इन तुब्दू मा फ़ी अनफुसिकुम औ तुख़्फ़ूहु युहासिबकुम बिहिल्लाह फ़यग़फ़िरु लिमन यशाअु व युअज़्ज़िबु मन यशाअ वल्लाहु अला कुल्लि शैइन क़दीर।
آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره ألا له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين ادعوا ربكم تضرعا وخفية إنه لا يحب المعتدين ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها وادعوه خوفا وطمعا إن رحمة الله قريب من المحسنين قل ادعوا الله وادعوا الرحمن أياما تدعوا فله الأسماء الحسنى ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين بسم الله الرحمن الرحيم قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا وأنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا وأنه كان يقول سفيهنا على الله شططا بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون
لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاسات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله إن الله سيبطله إن الله سيبطله. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله إن الله سيبطله إن الله سيبطله. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله إن الله سيبطله إن الله سيبطله. صدق الله العلی العظیم. दुआ है कि अल्लाह ताला हमारा ये रुकैया मंजिल दुआ को पढ़ना और सुनना अपनी बारगाह में कबूल फरमाए, और जितने भी हजरात इस अमल के अंदर शरीक हुए हैं अल्लाह करीम सब की तमाम मुश्किलात को आसान फरमाए, ज़रूरियात को पूरा फरमाए और बीमारों को शिफाए कामला अता फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन।